अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा व लअनतुल्लाहि अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। क़ाल अल्लाहु सुब्हानहु व तआला व ला यग़्तब बअज़ुकुम बअज़ा अयुहिब्बु अहदुकुम अन यअकुला लहमा अख़ीहि मैतन फ़करिह्तुमूहु वत्तक़ुल्लाह इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम। खुदाई सहमज़ात को से मना बेंची कसर जुमत कितान से चिकचिगी गैबत मबस गैबत को चिन ज़वना तशबीह चिता से दिबे मिसाल चिक्यों से इना कितान सूची सोसे शीस पिफोले जिनाजी खना शचतज़ा रनता अयुहिब्बु अहदुकुम अन यअकुला लहमा अख़ीहि मैतन शीस पिफोले जिनाजी खना शचतज़ा कितान रनता फ़करिह्तुमूहु दो सुसरन मबत दो लगामल दो मला कोई गवारा वामद वत्तक़ुल्लाह बस किता शिक इन्नल्लाह तव्वाबुर रहीम। खुदाई सहमज़ात बोला और खुदा जसनारना मता मसी बस पैद पी तौबा कबूल पैद पी गफूर रहीम परवरदिगार दिबिनो अताला गैबत पैद पी शितना मना बेसत सख्ती का मना बेसत अम्मा चुप पत्थर मता या गुनाह पे मुर्तकिब दिबिनो शीस पी फोने जिनाजा न चा तशबीह ताफिन जवना दूर तशबीह पर देवो फरताफिन दोनों चुख इंजर वो चा जरफिन जवना दूसरे मसलन शिखान चीज़ सी मताई खोले चीज़ जैसे या कोई शच तज़ोन खोले मना बेंगे न तमें जुले चा जवना खोले स्लोक में देवो जासी खोले पूरी दिफा बेंगे न में योनो चुख पर मताई सी एम ओमिन का फोनो आउस्तिले मताई से गैबत बेना खोफा वायो पूरी दिफा ब्याकुला नियन मने दिव जासी दी तशबीह पमिन थी अम्मा चाम से हिसाब को सखत यानी ये हिसाब को तशबीह मिन में को मुर्दा फोने शचत ज़ा युद्ध कोना गैबत ब्याय को यहाँ अंदाज़ा बिस्ती इसका तशबीह पैगंबर के आपको से हज़रत अबूज़र गफ़ारी लकसाल में इय्याका वल गीबा फ़इन्नल गीबता अशद्दु मिनज़ ज़िना गैबत शितना ले अबूज़र क्या स्ट्रूज़दु या अब्जुर दो जाज़ है वरना जो गुनाह है कबीरा पर जैसा सख्त इन सुबह गैबत में दो जाज़ है वरना कुल तो या रसूल अल्लाह वलीमा ज़ालिक बी अबी अंत व उम्मी या रसूल अल्लाह यारी अता व यारी का कुर्बान दो पसोशी जो चा दो पर जैसा गुनाह है कबीरा पर जैसा दी गैबत में पे गुनाह को थाले पिन से वरना काला लिअन्न रजुला युज़नी व यतूब गुनाह कबीरीन मुर्तकिब को खान को ने तौबा बयान खुदा सहमज़ात को कोई तौबा कबूल खुदा रहमान राहिमीन गे कसम खुदा नबारे सो भयत बिदे गुनाह कुल्ला पूरी फकोसी अताला हुक्म बेसत किताबसी तौबा बस तूबू इलल्लाह तौबतन नसूहा तौबा बस नारना किती बस भी गुनाह कामना खुदा सी दक्षल तामीन और फयतूबुल्लाहु अलैहि असनाम वक़्ल गुनाह कबीरीन मुर्तकिब सो भयत भी शख्स पवसी कोसी तौबा बयाना खुदा सी को तौबो कबूल गयत अम्मा वल गीबतु ला तुग़फरु अम्मा गीबत ब्यायत बोला खुदा सी गीबत बेखन पर विदे गीबत पर भी गुनाह को मग़फ़रत ब्यामे हत्ता यग़फ़िरहा साहिबुहा दे वक्त पथोनी मन पर यकीन हता इसी दे गीबत ब्यासो भयत पी मोमिन का कफोन आ मुस्लिमो दो राजी सो से में पा दी गीबत बेस भयत पी गुनाह को बख्शिश को हमें लिहाजा कसर यूं दे वो फरे नदी गीबत गुनाह को गुनाह कबीरा पर सा टाकता पे दूसरे एक तांतम कुछ पसोल को या उखन गामा हाजिरीन गैर हाजिरीन गामा दिवीनु मता चाहे बना गामा मुर्तकिब यो गामा या वेनु मुब्तला यो वाना ये वेनु गामा चिक चिकला सो भैस भी गैबत कुल्ला माफी ब्याफरी इसका चिक सलावा चिक सलावा ini ada kalau soal tadi ghibat cik boleh gamasi mah ghibat kucing zaman fishar qabr sababin fishar qabr ko bigo de fishar saktu koksumir de koksumir na pocik zaman ghibat wajah se
فشار قبر کوي پوسمه نه پوچیک کو غیبت وجه سی کوي انسو یا اوپر کسان جو پیغمبر فقط ترک الغیبت احب الى الله عز وجل من 10,000 ركعة طوعا. الله اکبر. پیغمبر فقط کسان جو منگا چیزی سی غیبت بیایت کو ترک بسنا کام تعالی غیبت بیولا تام چکلت شو موجوده ایک چیزی غیبت بیات ہو نارے نے نگتا بتا اما کسان جو غلطانی کا یا وہ بھری گناہ کن لکھا صبر بیایت پولا ثواب کو ثواب کن مل لکھوم و پتہ ستھالے دور ثواب دیتے دیوی نوچی کا سال بیان اندازہ بس ترک الغیبت احب الى اللہ عز وجل چی غیبت بیایت پو سکر ویت پو خدایش دلا محبوب ترین زیادہ ریجنین سام پس ازنا حق رکات ستوف چو بیو بچے ستوف چو رکات حق بیایت پو بچے سا منگا چی غیبت پو ترک بیایت پو دیو افضلی تو سیلی سام سے دیوی احمیت دیو سو مطالع ستوف چو رکات نام شم سے مطالع 10-15 سال سونا سے مطالع ستوف چو رکات چی مطالع بیامت دے مستحب حق رکات ستوف چو بیو بچے دو بچے سچین زمانہ غیبت چک ترک بیایت کو یعنی غیبت بے موقع وسنہ غیبت میں بیایت کو دیونا خدا سے شواب کو اس کے دمین ہے من اغتیب عنده اخوه المسلم فاستطاع نصره فلم ينصره خذله الله في الدنيا تا منگا چیزی غتی سامن لچی غیبت بے مطان دولا منا بیانگنت دو دوک سے مطان سے منا بیامت مابیس لارنے کو دنیا آخرت کو ذلیل میں بس دوی سے واجب سونے چی غتی دے وہ سے غیبت چی بس نہ دے مابیس ذکر شذ سے وہ تعالی نہیں نہ جڑے لیکن غتا یا لحاظ سو سے یا سارمی لحاظ یا اشنی لحاظ یا چی لحاظ بس نہ مطان سی دولا منا بیامے لہذا کسلمت کو دنیا آخرت کو ذلیل کی دبی کھنا چین سے غیبت کو فان سے منافق کو نہیں چیز منافق بچسین دیو امیر المؤمنین کسلمت مسلمان کو نہیں اے مومن کا کفونے حق ہو دو چین سے فرمود غیبت بیایت کو مسلمان نہ مومن کو نہیں کو ہس کے جہنمی نو دکشونی کو غزا کی جہنمی یت بکشونی غزا کو سوین سوک زمانہ مطان غیبت بکھن کنن لو دو چاہ زمانہ سوسے برادران دینی یا سوسے چوسی کفون مسلم غیبت بیایت کو دیو ہس کے جہنمی کشونی مطان غزا کو ان لو دو چاہ زمانہ دیو منافق کنی نشانین پیغمبر فیق سیام کسال بیومان رد عن عرض اخیه وجبت له الجنہ البتہ اما تادیبی مقابلینو متی سامن لچی غیبت بس دو اخلا کو روک ٹوک بسے کھلا غیبت گو مچوک پا ایوی کھوسی حمایت بسے دو خاموش بس نالنا ضرور بضرور کھلا بہش واجبی بس دیوی نو مطالع درس پچی کو ہے یعنی گئے واقعہ سا غیبت چی سو نالنا دو واقعہ یو من آبیا دیو مطان اگر مطیر دی جرعات کو سو نالنا خدای صاحبزاد کو مطالع سام سے ثواب چی جاک سے سو وانا کسر ایشن یود وانا کفارہ یا غیبت پچین زمانا غیبت بیاد پی کفارو زمانا من اغتاب اخاه المسلم بطل صومه کہ بھیاغ روزہ باطل غیبت بکن کنی بھیاغ روزہ باطل وانتقض وضوءه وضو شپ فإن مات وهو كذلك مات وهو مستحل لما حرم الله دو چاہ جو خدا سے کلا حرام میں سے غیبت بیان کو اما تادی کا فقہی مسئلہ ہوا ان بھیاغ کو باطل روزہ باطل زبنا مطالع اونا یام دوبارہ دے بھیاں رضو بیا گوست پینا بے جوانا باطل کو مراد کو کوئی ثواب کو میتھوری آخری روایت کو دیو لینا خطرناک روایت دیو گاما سی تجھو دو چیز زبان دے روایت کو اوحى الله عز وجل الى موسى بن عمران ان المغتاب اذا تاب فهو آخر من يدخل الجنة وان لم يتب فهو اول من يدخل النار حضرت موسیٰ پیغمبر لا موسیٰ نبی لا خدا سی وحی بے کسل بیون لے موسیٰ بن عمران غیبت بکھن کن غیبت بسنا کو توبہ شخص دے توبہ شخص پیت پی دے غیبت بکھن کو بہشتینو داخل کو کھن کو یعنی چپ آخر لا داخل کو کھن کو دے شخص پوئی چلو پار دے سو جوپا سا یہ روپے دا سے نام بہشتینو فاہن سے چاہمے کو
दी गुनाह पर तौबा बेखान कुनिया था मकसद को पाक सौ से तौबा वैसे नाता दी दुनिया ही करना तौबा या वो तौबा बहुत जरूरी है हर वक्त इंसान ला तौबा बेंदु को जरूरी वाला गैबत बेखान वैसे न खोला तौबा शख ना रहना बेहश ला चुप आखिर ला मुखान पदे दे शख्स कोई और ना जमाना गैबत वैसे न ता तौबा माशा ना चुप पदुलुक जहन्नम में ताकन पदे गैबत बेखान और देह साहब को सख्त देते बीमारियों दिव्य मतंगामा हाथी दरगाह मुब्तला है खुदा इंशाअल्लाह मतंगामा ला दिव्य बीमारियों निश्चित नब्जुर व पे तौफीक से अल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।